सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई मुकदमात में बानी पीटीआई की जमानत की दरखास्तों पर समाअत कल तक मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि जिस फरीक ने कोई दस्तावेजात जमा करवाने हैं आज करवा दे, उसका ज़रूरी जायज़ा लेंगे। चीफ जस्टिस यहया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। बानी पीटीआई के वकील सलमान सफदर रोस्ट्रम पर आए तो चीफ जस्टिस ने कहा, फरीकैन की जानिब से दस्तावेजात जमा करवाई गई हैं, हमें उनका जायज़ा लेना है। वकील बानी पीटीआई ने कहा कि हमारे पास इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों के फैसले भी हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप जो भी जमा करवाना चाहते हैं आज जल्द करवा दें। प्रोसिक्यूशन साइड भी मुल्जिम के जमा करवाए गए दस्तावेजात का जायजा लेगी। अदालत ने केस की समाअत कल बुध 10:30 बजे तक मुलतवी कर। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से 2025-26 के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया। पहली बार कैटेगरी ए में किसी खिलाड़ी को शामिल नहीं किया गया, जबकि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान की भी कैटेगरी ए से कैटेगरी बी में तनज़ली हो गई। रवां सीजन के लिए 30 खिलाड़ियों को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। 5 खिलाड़ियों को कैटेगरी सी से बी में तरक्की दी गई, जबकि 9 खिलाड़ियों की उनके गुज़िश्ता बरस की कैटेगरीज में बरकरार रखा है। गुज़िश्ता बरस सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल आमिर जमाल, हसीबुल्लाह, कमरान गुलाम, मीर हमजा, मोहम्मद अली, मोहम्मद हुरैरा, मोहम्मद इरफान खान और उस्मान खान को रवां बरस सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में शामिल नहीं किया गया। कैटेगरी बी में अबरार अहमद, बाबर आजम, फ़खर जमान, हारिस रऊफ, हसन अली, मोहम्मद रिजवान, साइम अयूब, सलमान अली आगा, शादाब खान और शाहीन शाह अफरीदी शामिल हैं, जबकि कैटेगरी सी में अब्दुल्ला शफीक, फ़हीम अशरफ, हसन नवाज, मोहम्मद हारिस, मोहम्मद नवाज, नसीम शाह, नोमान अली, साहिबजादा फरहान, साजिद खान और सऊद शकील जगह बनाने में कामयाब हुए। सिविल लाइन डिवीजन पुलिस मनशियात फरोशों के खिलाफ इन एक्शन। वीमन रेस कोर्स पुलिस की मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ, 2 मनशियात फरोश गिरफ्तार। मुल्जिम अब्दुल मन्नान को दौरान पेट्रोलिंग शेखा आबाद चौक से गिरफ्तार किया गया। दौरान तलाशी 640 ग्राम आइस बरामद। मुल्जिम सलीम को खुफिया इतला पर चोबर जी गोल चक्कर से गिरफ्तार करते हुए 380 ग्राम आइस बरामद की गई। मुल्जिमान पर मुकदमा दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। मनशियात फरोशों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली का आज़म। SP कैंट कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा की हिदायत पर मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैक डाउन जारी है। SHO फैक्ट्री एरिया इशफाक खान की पुलिस टीम की हमराह कार्रवाई। खुफिया इतला पर दौरान पेट्रोलिंग मनशियात फरोश वकास मनशियात समेत गिरफ्तार। 1380 ग्राम चर्स बरामद। मुल्जिम का तालीमी इदारों, हॉस्टल्स, कॉलेज के अतराफ में नौजवान नस्ल को मनशियात सप्लाई करने का एतराफ़। मुकदमा दर्ज इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले। SP कैंट ने SHO फैक्ट्री एरिया इशफाक खान और हमराही पुलिस टीम को शाबाश दी। उन्होंने कहा, नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल तबाह करने वाले मनशियात फरोश किसी रायत के मुस्तहिक नहीं हैं। कसूर से खबर शामिल करेंगे हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर पंजाब बराए ज़कात व उशर राशिद इकबाल नसरुल्लाह की दरबार हज़रत बाबा बुल्ले शाह हाज़री DHQ अस्पताल का दौरा किया। यासिर सईद की बरसी में शिरकत की। उन्होंने फातिह खानी करते हुए मुल्क और कौम की सलामती के लिए दुआ की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली, DPO ईसा सुखेरा, गुलाम अली इरफानी, हम्माद हाशमी, मुनाकिब हाशमी, इशफाक खान, गुलाम रसूल इरफानी, सरदार बाबर डोगर, राना आसिफ रजा खान, मोहम्मद इम्तियाज़ अंसारी, मोहम्मद बिलाल हैदर समेत दीगर मुअज़्ज़ज़ शख्सियात शरीक थीं। बादशाह अरशद इकबाल नसरुल्लाह ने DHQ अस्पताल कसूर का दौरा किया। मरीजों से इंतजामात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। राशिद इकबाल नसरुल्लाह ने बादशाह PMLN के रहनुमा सफ़िया सईद MPA कसूर के साहिबजादे यासिर सईद की सालाना बरसी में भी शिरकत की और फातिह खानी करते हुए उनकी समाजी खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। मीडिया से गुफ्तगू में राशिद इकबाल नसरुल्लाह ने कहा कि दरबार हज़रत बाबा बुल्ले शाह अमन और मोहब्बत का मरकज़ है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर ज़कात व उशर के फ़ंड शफाफ अंदाज में मुस्तहिकीन तक पहुँचा रहे हैं। औरत ज़ई से आपको अपडेट करेंगे, जहाँ तालीम सबके लिए के तहत चलने वाले स्कूल के असातिज़ा गुज़िश्ता 2 साल से तनख्वाहों से महरूम हज़ारों तलबा का मुस्तकबिल तारीक हो गया। तालीम सबके लिए प्रोजेक्ट के तहत काम करने वाले असातिज़ा नूर असलम, आशनादीन और दीगर ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस په دې وجه کوو چې د موږ د 23 مهینو نه تنخواهانې نشته. بل موږ د خپل آفیس په باره کې او د خپلو ماشومانو د مستقبل په باره کې خبرې کول غواړو. د موږ 14 سکولونه دي، په دې کې تقریبا ماشومان او ماشومان 1639 دي او 1639 ماشومان چې کم دي دا اوس هم د موږ سره دي، خو په دې کې فیسیلیټیز هیڅ نشته. د موږ پروژیکټ انډر ګورنمنټ دی، د ګورنمنټ نصاب پکې پړويږي، خو د موږ ماشوم چې کله میډل ته لاړ شي نو هلته رزلټ وروړي. شیونو شکایت اول شکایت دا دی چې موږ له ټیچر ډبل کی
ځکه چې سټوډنټ ډیر دی او ټیچر یو دی او 37 پیریډ یو استاد نشي په یوه ورځ کې خیالی 23 مهینې مونږ د سکولونه وچلول اوس د مجبورۍ د وجې نه مونږ به دا خامخا خپل بچو د مستقبل لپاره نور روزګار کسو خامخا چې دا تنخواهانې مونږ له را نه کړی شي او په دې زر نه زر رد عمل ونه شي نو مجبوراً به دا ماشومان د روشنایي او د مستقبل په ځای تیارې لسی بل مونږ چې خپل اپیس ته لاړ شو نو هلته یو چوکیدار مونږ ریسور کړي چې تاسو سوپروایزر شته دی سوپروایزر له خبره کوو مونږ چې کله سوپروایزر له خبره وکړو سوپروایزر یایي چې مونږ تاسو له خبره مخکې اپیس له ما رسولې دو نو مونږ یو چې کومه د هغه والا چوکیدار هغه مو واپس کوي بیا چې مونږ لاړ شو نو مونږ له شوکاز راکړي د خپلو تنخواه غوښتلو په وجه مونږ له شوکاز راکړي چې آیا تاسو د اپیس هغه کړی د قوانینو خلافورزي کړی نو زه چې اپیس له نسم زه به کوم ځای له سم نو ما دا ریکویسټ دی چې د مونږ د تنخواهانې دم بحال شي دا مو یو ریکویسټ دی او د خپل د اورګزۍ چې کم ایم ان ای ایم پی دی هغه نم او د مو چې کم د ډي او دی او کم منسټران دي ټولو له مونږ ریکویسټ کوو عاجزانه ریکویسټ کوو چې دا شاید بحال شي چې د ماشومانو د مستقبل روشن شي او رڼا شي ان کے حوالے سے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جس میں کل اسکولوں کی تعداد یعنی آل فاٹا جتنے بھی ایکس فاٹا ہے ابھی تو مارجر ہوا ہے 191 ہے اور کل ٹیچر اس میں 237 ٹیچر ہے ابھی انرولمنٹ جو موجودہ انرولمنٹ ہے تقریباً 18,000 کے قریب جو ہے نا وہ انرولمنٹ ہے 18,000 بچے الحمدللہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں اور اس کے مستقبل بن رہے ہیں لیکن پھر بھی ہمارے پاس جو ہے نا کچھ زیادتی ہو رہی ہے اسی وجہ سے کہ یہ اے ڈی پی پروجیکٹ جو ہے یہ یعنی 2022 میں ہمارے محمود خان صاحب جو سی ایم صاحب تھے ہمارے کے پی کے جتنے بھی ای ڈی پی ایکس فاٹا کے پروجیکٹ تھے اس نے سب کو جو ہے نا ریگولر کیا اور وہاں پہ ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو گئی کہ ہمارے یہ پروجیکٹ جو ہے نا اس کو چھوڑ دیا تو پہلے سے یہ سراسر ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے ہمارے جو سب سے اہم مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ 23 مہینوں سے ہمارے تنخواہیں بند ہیں یعنی 23 مہینے ہو گئے ستمبر 2023 میں ہمیں تنخواہ دیا گیا تھا ابھی جو ہے نا اب تک ہمیں تنخواہ نہیں ملے ہیں تو یہ کہ فی الحال تو یہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے تنخواہیں جو ہے نا جلد از جلد ریلیز کیا جائے اور باقی یہ جو ہماری تنخواہیں ہیں یہ بھی بہت کم ہے جو ہمارے کے پی نے اناؤنسمنٹ کیا ہے ڈیلی ویجز کے حساب سے یعنی 40,000 وہ تو ہمیں جو ہے نا صرف 25,000 ملتے ہیں ساتھ اگر ہم دفتر میں جائیں اپنے شکایت ادھر کریں تو شوکاز نوٹس بیچتے ہیں اور وہ شوکاز نوٹس ہمارے ساتھ ہی موجود ہے اور الحمدللہ آج تک جو ہے نا آج تک ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ ہمارے ایم ڈی صاحب کا زیارت ابھی تک ہمیں نصیب بھی نہیں ہوا ہے یعنی کئی دفعہ ہم گئے ہیں لیکن ایم ڈی صاحب ہمارے ساتھ نہیں مل گئے ہیں تو یہ ہے کہ ہمارے جو ایریئر ہے جو ایریئر ابھی تک باقی ہے 176 ملین ایریئر باقی ہے ابھی جو اسی بجٹ میں جو ہے نا تقریباً 162 ملین وہ جو ہے نا وہ صرف ریلیز ہو چکا ہے ایل ایف اے پروجیکٹ کو دیا ہوا ہے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ زیادتی جو ہے نا بند کیا جائے اور اس سے سب سے زیادہ جو زیادتی ہے نا وہ یہ کہ کسی چیز کی بھی سہولت سوائے بکس کے یعنی کتاب کے کوئی بھی سہولت جو ہے نا ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے سیکرٹری ایجوکیشن ہے منسٹر آف ایجوکیشن ہے یہ ریکویسٹ ہم ان سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا دارا یہ جو آپ لوگ اس وقت کے پی کے اندر یہ تعلیمی ایمرجنسی لگا رہے ہیں ان علاقوں پر بھی جو ہے نا وہ غور کیا جائے تو بہتر ہے قصور تھانہ گنڈا سنگھ کے علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے کرائم کنٹرولنگ پر علاقہ مکینوں کا ایس ایچ او گنڈا سنگھ اور ان کی ٹیم کو خراج تحسین سماجی رہنما سردار ریاض ڈوگر نے صحافیوں سے ملاقات کے دوران کہا کہ ایس ایچ او تھانہ گنڈا سنگھ ملک وقار افضل اوان نے اپنی ٹیم کی ہمراہ جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے متعدد جرائم پیشہ عناصر کے خلاف درجنوں کارروائیوں میں نہ صرف گرفتار کیا بلکہ علاقے سے جرائم پیشہ عناصر کا بھی خاتمہ کرنے میں اہم کردار ادا کیا علاقے میں امن کی فضا برقرار ہو چکی کرائم کی حد میں واضح کمی دیکھنے کو ملی انہوں نے کہا کہ ایس
SHO मलिक वकार अफजल अवान लोगों के मसाइल खुश अखलाकी से हल करते हैं। अपने इलाके में जराइम पर काबू पाने पर उन्हें हम खिराज तहसीन पेश करते हैं। तो शाम से आपको अपडेट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर नासिर कबीर के मुताबिक तहसील नौशहरा की सून वैली में तूफानी बारिश, बादल फटने का ताहाल कोई वाक़या ताहम रिपोर्ट नहीं हुआ। मकामी अफराद भी महफूज हैं। डिप्टी कमिश्नर फरवा आमिर खुद फील्ड में मुतहर्रिक हैं। बारिशी इलाकों का दौरा किया, इमदादी सरगर्मियों की निगरानी की। टूट फूट और जहां पर भी मुरम्मत की ज़रूरत थी वहां अहकाम सादिर किए गए। डिप्टी कमिश्नर के इदारों और DDMA को हम वक्त मुतहर्रिक रहने की हिदायत। बारिश की सूरत हाल मुकम्मल कंट्रोल में है। अवाम अफवाहों पर कान मत धरें।